मरवत साहब, आपकी ये तस्वीर जो आपके साथ पड़ी हुई है, ये बड़ी आजकल वायरल है। इस तस्वीर का बैकग्राउंड क्या है? ये तस्वीर जो है, हम बाजावड़ में मजबूरी थी हमारी, हमने कुआट पहुंचना था और सारे रास्ते आपको पता है ट्रेवलिंग रोडों पे होती है। फिर मैं मकामी आदमी था नहीं, तो जान बचाने के चक्कर में कि हम छुप के निकल सके बाजावड़ से, तो गुलज़फ़र खान जो हमारे बड़े अर्दी लजीज़ मैंने हैं बाजावड़ से, वो भी मेरे साथ, हम गाड़ियाँ बदलते गए। तो एक गाड़ी में ट्रैवल करते करते पीछे पुलिस कर रही थी और आगे से भी गाड़ी आती थी, उससे भी हमें अंदेशा होता था कहीं पुलिस की गाड़ी ना निकले, और पीछे वाली लाइट क्योंकि अंधेरा था। तो ये चेज़ होते होते हम अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की बॉर्डर पे पहुंचे। 20 मिनट का पैदल रास्ता था तो हम अफ़गानिस्तान में होते, और ये वो इलाका था जो बिल्कुल सारा तालिबान के कंट्रोल में था। हमें ये भी अंदेशा था कि कहीं इनसे भी मुठभेड़ ना हो जाए। तो यूँ कहीं से एक चादर मिल गई और हुलिये भी छुपाना था, तो नज़र यानी शक्ल तब्दील करने के लिए चश्मे भी लगा दिए, टोपी भी कहीं से पहन ली, तो किसी ने वो ऐसे सख्त हालात में ये तस्वीर खींच ली। आपको आपके कायद की किस खूबी ने सबसे ज़्यादा मुतासर किया? जो मेरा कायद हैं, उनसे मई 2022 में मुलाकात हुई, तो चूँकि मेरी क्रिमिनल प्रैक्टिस बहुत अच्छी है और उन पर फौजदारी मुकदमात बनना शुरू हुए थे, तो मैं उनकी लीगल टीम का हिस्सा बना। जितना जो है उनके साथ इंटरेक्शन होता गया, तो तब मुझे उनके ख़वास का पता चला कि ये पंजगाना नमाजी है। और मैंने हमेशा, हमारी बातचीत तहज्जुद के वक्त हुआ करती थी क्योंकि ये तहज्जुद की नमाज़ पढ़ता था। उसमें इंटेलिजेंस की ज़हानत, मतानत, और जो दो खूबियाँ हम में कामन है, वो एग्रेसिव रहता है, वो नाक पे मक्खी बैठने नहीं देता है। और दूसरी जो खूबी हैं वो ये हैं कि खान साहब जो हैं वो, उसको बंदों की परख बहुत ज़्यादा है। अब पहले नहीं थी। एक दफ़ा अदालत में मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा, अदालत में उस वक़्त वो गिरफ़्तार नहीं हुए थे, तो मैंने कहा जनाब कुछ तकलीफ़, हम 8-8 घंटे अदालत में होते थे, तो मैंने कहा कुछ सीखा, कुछ आपको कुछ चेंज आई? उसने कहा जो 70 साल में जो गुजरी है ना, और इस 1 साल ने हमारी आंखें खोल दी है, ज़िंदगी का ये रुख तसव्वुर भी नहीं किया था। लेकिन अब जो मैं बात आपके ज़रिए पूरे पाकिस्तान को बताना चाहता हूँ, जेल में जाने वाला खान और बाहर निकलने वाला खान, ये दो मुख्तलिफ लोग होंगे। तहरीक इंसाफ के सीनियर नायब सदर शेर अफजल मरवत से हल्की फुल्की गपशप भी हुई। मीडिया के साथ आपके ताल्लुकात क्यों कशीदा रहते हैं? मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने जो है मेरे ख़िलाफ़ नस्ली या लिसानी बुनियादों पे तासुब बरता है। जो मीडिया जफादरी एंकर्स हैं, वो ये एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं थे कि जी कोई पश्तो स्पीकिंग शख्स जो हैं वो ऐसी कारकर्दगी दिखाए या वो उसकी इतनी अहमियत हो। मैं आपको मिसाल देता हूँ, मंसूर अली ख़ान एक साफ़ी हैं, उन्होंने मेरे ख़िलाफ़ हर व्लॉग में बात की है। अच्छा, मैं हमेशा से इसको पसंद करता था, इसकी प्रेजेंटेशन थी, लेकिन मैंने यह के बाद दीगर जब देखा, एक मैंने ट्वीट दिया कि जी मैं लंदन में ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट में हूँगा और लेबनीज़ खाना जो है वो मुझे अच्छा लगता है, तो उसकी तशरीह उन्होंने ये की कि लोगों को बताना चाहता है कि आओ जी मुझे लेबनीज़ खाना खिलाओ। यानी इतनी आप जो हैं तौहीन किस तरह किसी शख्स की कर सकते हैं? मैं आधी ज़िंदगी मेरी लंदन में गुजरी है, इंग्लैंड में गुजरी है, मेरे बच्चे आज भी उधर हैं, और वो मुझे ये बताना चाहता है कि मैं लेबनीज़ खाना खाने के लिए जो है लोगों को अपनी जाए लोकेशन बता रहा हूँ। ये एक छोटी सी मिसाल है। फिर जावेद चौधरी की आपने उसकी व्लॉग्स देखे और बहुत सारे लग गए, इतने लोग मेरे ख़िलाफ़ बोल पड़े और किसी के साथ कोई अदावत नहीं। वकालत में आपका रोल मॉडल कौन है? एक फ़खरुद्दीन जी इब्राहिम साहब थे और एक जो हैं इफ्तिखार हुसैन गिलानी साहब। कभी सोचा था कि सियासत में आएंगे और यूं छा जाएंगे? मेरा ख्याल है ये बिन मांगी चीज़ है। सबसे महंगा केस कौन सा था? ज़िंदगी का महंगा तरीन केस जो बतौर वकील किया है वो आज़ाद कश्मीर के एक शख्स का किया है, और वो केस मैंने लड़ा भी आज़ाद कश्मीर में है। कभी कोई मुकदमा फ्री भी लड़ा? 2 केसेस फ्री लड़े हैं। एक यूटीओ था, एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिसर था, फिर उस शख्स पे FIA ने कोई केस बना दिया, वो मेरे पास आया, मुझे उसका एहतराम याद था, तो मैंने इस शख्स का मुकदमा फ्री में लड़ा है।
اور دوسرا جو ہے میں نے پی ٹی آئی کی تمام قیادت کے مقدمے فری میں لڑے. کس طرح کے مقدمات آپ کو جذباتی کرتے تھے؟ میں ابتدا میں جذباتی ہوتا تھا، اب مقدمے میں وکلاء کے ساتھ گواہان کے ساتھ جذباتی نہیں ہوتا. وکیل نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ میں پولیس آفیسر ہوتا. شادی پسند سے کی یا گھر والوں کی مرضی سے؟ میں نے شادی جو ہے وہ ارینج میرج ہے. میں نے اپنی بیگم کو دیکھا ہی نہیں تھا، نہ اس زمانے میں تصویروں کا یہ تھا، تو لہٰذا جو بزرگوں نے پسند کیا. آپ کے نزدیک محبت کیا ہے؟ محبت جو ہے وہ ایک ایسا رشتہ ہے، ایک ایسی فیلنگ ہے جو تمام امپیورٹی سے پاک ہے. جس سے آپ محبت کرتے ہیں اس کی ہر وقت کی خوشی کے لیے آپ اپنے آپ کو تاج دینے کو تیار ہوتے ہیں. زندگی کا سب سے یادگار لمحہ کون سا تھا؟ میرا خیال ہے شادی کا دن. ابھی فارغ وقت ملے تو کیسے گزارتے ہیں؟ تو عموماً زیادہ تر میں ریسرچ میں گما ہوتا ہوں. میوزک پسند کرتے ہیں؟ بہت زیادہ. پشتو میوزک وہ مجھے سردار علی ٹھکر بہت پسند ہے، اور اس کے علاوہ مجھے انڈین سانگز پسند ہے. چند ایک جو ہیں اردو سانگز بھی پسند ہیں. موویز کس قسم کی دیکھتے ہیں؟ ساری زندگی میں نے جو ہے ہالی ووڈ کی موویز دیکھی ہیں، اور میں زیادہ تر وار موویز کو دیکھتا ہوں. کتابیں کس قسم کی پڑھتے ہیں؟ آرٹس پہ پڑھتا ہوں، لٹریچر پہ پڑھتا ہوں. اردو کی میں نے لٹریچر پہ، ادب پہ بہت زیادہ کتابیں پڑھی ہیں. پھر انگلش میں ہسٹوریکل بکس، چونکہ ہسٹری کا میں اسٹوڈنٹ رہا ہوں، قانون کی کتابوں سے تو میری لائبریریاں بھری ہے. خان صاحب نے جو کتابیں لکھی ہیں ان میں سے بھی کوئی کتاب پڑھی؟ تینوں کتابیں پڑھی ہیں. واہ. اور جو خان صاحب پر لکھی گئی ہیں وہ بھی پڑھی ہیں؟ چند ایک پڑھی ہے. پاکستان کے علاوہ کون سا ملک پسند ہے؟ مجھے انگلینڈ پسند ہے، اور شہروں میں مجھے پیرس بہت زیادہ پسند ہے. زندگی کا سب سے بڑا پچھتاوا کیا؟ ایک سب سے بڑا پچھتاوا جو ہے نا وہ یہ ہے کہ کاش میرے والد صاحب ہمیں بتاتے کہ ان کو طالبان کی طرف سے دھمکی مل رہی تھی. یہ ان کی شہادت کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ جی ان کو تو دھمکی بھی مل رہی تھی. کم از کم ایٹ لیسٹ بلٹ پروف ہو، کوئی معنی نہیں تھا ہمارے لیے. بلٹ پروف ان کو لے دیتے وہ، کیونکہ ان کو گاڑی میں ایمبوش کیا گیا تھا، ان کے گارڈز کو بھی ان سمیت. تو یہ ایک پچھتاوا ہے. آپ کی سب سے بڑی خوبی اور سب سے بڑی خامی کیا ہے؟ میری سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ میں دل پہ بات نہیں رکھتا ہوں، اور سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ اگر مجھے غصہ آ جائے اور آدھا گھنٹے تک میں کچھ نہ کر لوں تو بڑی بچت ہے، لیکن میں فوراً ریئیکٹ کرتا ہوں، جس سے ہمیشہ مجھے نقصان ہوتا. اپنی ذات کو ایک لفظ میں بیان کریں. محب وطن. ان شخصیات کو کوئی مشورہ دیں. بانی تحریک انصاف مرشد ہمارے، کیا جرت کر سکتے ہیں ان کو مشورہ دینے کی. نواز شریف واپس لندن سدھار جائے. آصف علی زرداری تھوڑی سی اپنی دولت خیرات بھی کر. شہباز شریف اپنے بھائی کا راستہ نہیں کاٹنا چاہیے. لطیف کھوسا کمال کا کرمنل لائر ہیں، ہنستے بہت زیادہ ہیں عدالت میں. اعتزاز احسن. اعتزاز احسن جو ہیں وہ اب میرے خیال میں وکالت سے، چونکہ کافی اس نے عروج دیکھا ہے، تو وکالت سے اب اس کو پریز کرنی چاہیے. عرفان قادر عموماً تمیز کے دائرے سے باہر نکل جاتا ہے. گوہر خان. گوہر خان کچھ زیادہ ہی شریف ہے، سافٹ ہے، آواز میں گن گرج اب پیدا کرنی چاہیے. شیخ رشید. میرے خیال میں اب سیاست میں ریٹائرمنٹ لینی چاہیے. مولانا فضل الرحمان. میرے خیال میں کسی کو ان کے نزدیک نہیں جانا چاہیے. جہانگیر ترین. جہانگیر ترین اور پرویز خٹک دونوں کو آم کے باغات میں آم اگانے چاہیے.